मैं हूं शिवाला भट्ट और आप देख रहे हैं यानी कि हम इधर सीएम की तरफ से जिन गरीब लोगों को रेडियां मिली हैं और हमारे साथ सदर साहब मौजूद है। आइए जानते हैं इनकी ज़बानी। जी सर क्या हाल है? ठीक ठाक है? तो सर ये हमारी सीएम की तरफ से बड़ा ही अच्छा निकाह हुआ है, गरीब लोग बड़े खुश हुए हैं माशाल्लाह। ये सारे हमारे भाई भी बैठे हुए हैं, तो आप इन पे क्या कहना चाहेंगे? हम सीएम साहबा मोहतरमा मरियम नवाज साहबा का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमारी एप्लीकेशन पर चौधरी शाफे साहब ने खुसूसी काविश करके टीसी गुजरात नूरुल आलम कृषि साहबा उन्होंने हंगामी बुनियादों पे अपनी जिला कौंसिल की टीम जिनमें सैयद सरफराज मेहदी साहब, ज़ेब इंजीनियर साहब और इंस्पेक्टर अल्तमश, इनकी निगरानी में हंगामी बुनियादों पर हमारा ये मॉडल रेडी बाजार मंजूर करवाया और इसको पाया तकमील तक पहुंचाया। आज अल्हम्दुलिल्लाह तमाम रेडियां इधर मौजूद हैं, लोग खरीदारी कर रहे हैं, अवाम भी बहुत खुश है और ताजर बरादरी भी बहुत खुश है। तो इसमें गरीब अवाम नहायत खुश है कि बहुत ज्यादा खुश है? बहुत ज्यादा इसलिए खुश है कि इन रेडी बानों से हमने रिक्वेस्ट की है कि आपने इधर डीसी रेट पे सामान सेल करना है, ज्यादा इधर प्रॉफिट नहीं ली जाएगी। ठीक होगा। तो सर ये जो रेट है ये गवर्नमेंट का रेट होगा, मंडियों का रेट होगा कि आम वाम का रेट होगा? ये जो गवर्नमेंट हमें लिस्ट देगी उसके मुताबिक ये सेल करेंगे। ओके ठीक हो गया। तो सर इसमें वाम यानी कि बहुत खुश है। ये अब ये तो नहीं होगा कि ये अब प्याज 1000 रुपए तड़ी हो गए हुए हैं, जो आलू है वो इतने रुपए, टमाटर 1000 रुपए तड़ी, तो यहाँ पे वो क्या बुनियाद होगी रोजमर्रा के हिसाब से? यानी कि जैसे आपने बताया कि हमारी जो नूरुल आलम मैडम वो भी आई हुई थी और सीएम की तरफ से भी काफी अच्छे निकाह किए गए हैं, इस बारे में आप क्या कहेंगे? एक तो मार्केट से ये चीजें खरीद कर लेकर आ रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि सबसे कम जो प्राइस है ना उस पर माल परचेज किया जाए। आप किसी भी दुकानदार से रेट पूछ सकते हैं कि वो रेट अभी क्या दे रहे हैं। प्याज इन्होंने तकरीबन 750 तड़ी लगाया हुआ है, जब तक मार्केट में 900,000 रुपए तड़ी सेल हो रहा है। जी अच्छी बात है। तो आप यानी कि आप आवाम को मजीद ज्यादा क्या कहना चाहेंगे कि ये किस हद तक ठीक हो सकती है? यानी कि ये तो बहुत ही अच्छा उन्होंने निकाह किया, बहुत खूबसूरती है, बूटे वगैरह उन्होंने लगा दिए हुए हैं और ये खूबसूरती इसी तरह ही साफ सुथरी रहेगी कि हफ्ते बाद आएंगे यहाँ पे गंद पड़ा होगा, उस पर आप क्या कहेंगे? ये अब जिला कौंसिल वाले जिसकी भी जिम्मेदारी लगाएंगे इसको मेंटेन करने के लिए। हम जिला कौंसिल वालों के हर तरह से साथ हैं। जो भी वो हमारी ड्यूटी लगाएंगे इंशाल्लाह हम वो पूरी करेंगे। ओके ठीक हो गया। और इसके बारे में आप मजीद गरीब अवाम को और क्या अच्छा बयान देना चाहते हैं कि जैसे इस माह ये हुआ है कि अगले माह कोई और अच्छा निकाह भी होगा? इंशाल्लाह नेक्स्ट जो हमारे प्लान है, हम शहीद चौक से ये जितनी गंदगी या जितना रश है, हमने सीएम साहबा से एप्लीकेशन दी थी, डीसी साहबा ने हमारे लिए इधर जो पीछे जगह है उधर रक्षा स्टैंड मंजूर कर दिया है। जो ये इधर जो रक्षा खड़ा हुआ सारा चौक पर जो ट्रैफिक ब्लॉक करता था वो सारा उधर कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे सर मैंने देखा कि ये यहाँ पे अड्डा भी देखा जाता है, ये शोर शराब ये वो, तो इस तरह के नासिर में लड़ाई झगड़े भी तो हो सकते हैं ना? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी इधर लड़ाई झगड़े नहीं हुए, ताजर और ये सारे बहुत अच्छे तरीके से जा रहे हैं। ठीक हो गया। तो सर लास्ट में आप जैसे हमारे सीएम मरियम नवाज साहब, हमारे डीसीओ नूरुल आलम साहब, उनका भी हम बड़ा शुक्रगुजार हैं। इस हवाले से आप आवाम को प्यारी सी स्पीच कर दे कि ये इसी तरह खूबसूरत जो है ना यही माहौल होना चाहिए, औरतों का छेड़ाछाड़ी ना हो, इस टॉपिक पे आप प्यारी सी जो है ना हमारे साथ स्पीच करें। हम मोहतरम मरियम नवाज साहबा का बेहद शुक्रिया अदा करते हैं कि जो उन्होंने सीसीडी बनाई है जिसकी वजह से हमारे बच्चे और बच्चियां महफूज हो गए हैं। अब ना असला कल्चर रहा है, ना बदमाशी रही है, अब कोई मसला नहीं इधर रहा। जो ये उनके फलाई इकदाम जितने भी हैं, अवाम उनको बहुत सपोर्ट कर रही है, अवाम उससे बहुत खुश है और ये पहली वजीर आला खवातीन है
کہ جو اتنے اچھے پروجیکٹ لے کر آ رہی ہیں کہ جس سے ڈائریکٹ عوام کو فائدہ ہو رہا ہے، عوام کی اس سے نفس بحال ہوئی ہے۔ اب انہوں نے جو پلان بنایا ہے کہ یہ جو قبضہ گروپ ہیں ان کو ختم کیا جائے، اس سے بڑا تو کام ہی کوئی نہیں ہے۔ کیوں کہ 100 سال سے لوگوں کے مقدمے چاہ رہے ہیں، لیکن لوگ فوت ہو جاتے ہیں، ان کے پردادے فوت ہو گئے ہیں، لیکن ان کے معاملات اس کی وجہ سے قتل و غارت ہوتی ہے۔ بے شک ایسی بات ہے۔ جب یہ معاملہ کلیئر ہو جائے گا کہ ان کی زمینیں حقدار کو مل جائیں گی تو پھر تو ادھر پریشانی نہیں رہے گی، نہ ہمارا تھانے کی عوام کو ضرورت رہے گی، نہ کسی وکیل کی ضرورت رہے گی، اور نہ عدلیہ کی ضرورت رہے گی۔ تو جیسا کہ صدر صاحب آپ اس بات پہ ایگری ہے کہ غریبوں کو انصاف ملے گا؟ انشاءاللہ اب ہمیں نظر آ رہا ہے، پہلے آج تک نہیں نظر آیا، اب ہمیں نظر آ رہا ہے کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ نے جس طرح یہ پلان بنائے ہیں اور جس طرح وہ انتظامیہ سے کام لے رہی ہیں، انشاءاللہ عوام کو اب انصاف ملیں گے۔ جیسے کہ لوگ کہتے ہیں جی عورتیں بیچاری انصاف لیتے لیتے مر جاتی ہیں، مرد انصاف لیتے لیتے مر جاتے ہیں، تھانے والے فون نہیں اٹھاتے، تھانے والے کوئی درخواست نہیں لکھتے، اس کے بارے میں بھی آپ اسپیچ کرتے ہیں؟ وہ سب معاملات پہلے تھے، جب کا مریم صاحبہ نے سی سی ٹی کا پلان کیا ہے، اب تو درخواست کی ضرورت نہیں ہے آپ کو، اب تو وہ دیکھ لیتے ہیں سوشل میڈیا پہ، آپ کوئی ویڈیو ڈالیں اس کے بعد 3 دن کے اندر اندر آپ کو رزلٹ مل جائے گا، انصاف آپ کو نظر آئے گا۔ یہ وہ انصاف ہے جو ہم بار بار تعریفیں کرتے تھے کہ افغانستان میں اتنی لاشیں لٹکا دی گئی، انہوں نے بچی گواہ کی، جی ایسی بات ہے، ایسی بات ہے، ہم یورپ کے مثالیں دیتے تھے۔ جی ٹھیک ہو، اب ہمیں نظر آ رہا ہے کہ پنجاب جو ہے وہ ایک یورپ بننے جا رہا ہے، وہ ایسا یورپ ہے جس میں اسلامی قانون ہوگے، یورپ طرز کے قانون نہیں ہوگے، انصاف یورپ طرز کا ہوگا۔ پہلے کہا گیا تھا کہ جی ہمارا گجرات پیرس بنے گا، لندن بنے گا، آیا وہ بنے گا؟ انشاءاللہ اب بنے گا، اب بنے گا، کیونکہ شافع صاحب اور چودھری سالک صاحب وہ بہت محنت کر رہے ہیں گجرات کے لیے، انہوں نے بہت زیادہ فنڈ بھی جو ہیں وہ ادھر انہوں نے منظور کروائے ہیں، ٹینڈر پاس ہو چکے ہیں۔ یہ جو سیوریج کا نظام ہے اس کے لیے انہوں نے بہت اربوں روپیہ فنڈ تیار کیا ہے، تو انشاءاللہ یہ ہمارا بہت اچھا کام ہو جائے گا۔ تو سر یہ جتنی یعنی کہ مہنگائی ہائی لیول پہ جا رہی ہے، کچھ غریب میں نے دیکھے ان کے گھر میں کھانے کو بھی کچھ نہیں ہے، کیا آیا یہ مہنگائی کنٹرول ہو سکے گی؟ یہ اس کو تھوڑا سا ٹائم لگنا جو ہمیں نظر آ رہا ہے، کیوں؟ گورنمنٹ کا دھیان ہے کہ ہم پیسہ اکٹھا کریں اور عوام کو ریلیف دیں، جب گورنمنٹ کے پاس پیسہ آ جائے گا آٹومیٹکلی عوام کو ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں نا، مریم صاحبہ نے ایک ہفتہ ہوا ہے ایک پلان شروع کیا ہے کہ جتنے امام مسجد ہیں تقریباً 65,000 مساجد ہیں پنجاب کی، فی امام 25,000 روپیہ انہوں نے ان کی تنخواہ مقرر کر دیا ہے، جبکہ ہم جو ہمارے امام ہیں ہم کسی کو 8,000 دے رہے ہیں، کسی کو 10,000، کسی کو 12,000، اور ہم نے امام نہیں رکھے ہوئے، ہم نے ایک قسم کے وہ ملازم رکھے ہوئے تھے۔ اور سر عوام کی طرف سے ایک اور سوال ہے کہ آیا جو کرایہ دار ہے، جو کرایہ 20-20 ہزار 15-15 ہزار ہے، غریب عوام کرایہ دے رہی ہے، بجلی کے بل ادا کر رہی ہے، ٹیکس ادا کر رہی ہے، یہ عوام کا سوال ہے، یہ ہمارا سوال نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ آیا ہماری سی ایم اس پر بھی کوئی غور کرے کہ ہمیں کوئی معافی مل سکتی ہے اس میں؟ ان کے بہت اچھے پلان ہے، نیکسٹ میرا ذہن ہے کہ ان کی بھی باری آنی ہے، ان کو بھی انہوں نے ریلیف دینا ہے، کیونکہ جس طرح کے ان کے پلان چاہ رہے ہیں نا، ان کا یہ ویژن ہی یہ ہے کہ غریب عوام کو ہر حال میں ہم ریلیف دیں، جیسے بھی دے سکتے ہیں۔ جی ناظرین، یہ ہمارے ساتھ صدر صاحب تھے اور انہوں نے ہمارے ساتھ بہت ہی اچھی سپیچ کی ہے، ہم اس کی سپیچ سے بہت زیادہ خوش ہے۔ جیسے کہ اگر میرا کیمرہ مین دکھا سکے، یہ ہمارے بھائی ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ ہماری کابینہ بیٹھی ہوئی ہے یہاں پر، اور یہ بڑے اچھے یعنی کہ بڑے اچھے طریقے سے لوگوں کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، بہت ہی اچھے نظریے لوگوں کو بتا رہے ہیں اور بڑے اچھے خوشگوار موڈ میں لوگوں کو بتا رہے ہیں۔ یہاں پر کسی کے چہرے پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ غصہ نہیں ہے، یعنی کہ عوام آئے یہاں پر آ کے اپنے مسائل بتائے اور یہ آپ لوگ عوام کے مسائل حل کرے گی۔ جڑے رہے نیکسٹ ویک
हमारे साथ, अल्लाह निगहबान। शुक्रिया। मैं हूं शमाला भट्ट और आप देख रहे हैं यानी कि हम इधर सीएम की तरफ से जिन गरीब लोगों को रेडियां मिली हैं और हमारे साथ सदर साहब भी मौजूद है। आइए जानते हैं उनकी ज़बानी जी सर क्या हाल है, ठीक ठाक है? शुक्र अल्लाह का तो फजल। सर ये हमारी सीएम की तरफ से बड़ा ही अच्छा निकाह हुआ है, गरीब लोग बड़े खुश हुए हैं माशाल्लाह। ये सारे हमारे भाई भी बैठे हुए हैं, तो आप इन पे क्या कहना चाहेंगे? हम सीएम साहबा मोहतरमा मरियम नवाज साहबा का शुक्रिया अदा करते हैं ठीक होगा। कि उन्होंने हमारी एप्लीकेशन पर चौधरी शाफे सैन साहब ने खुसूसी काविश करके पीसी गुजरात नूरुल एन कृषि साहबा ओके, उन्होंने हंगामी बुनियादों पे ठीक हो गया। अपनी जिला कौंसिल की टीम जिनमें सैयद सरफराज मेहदी साहब, ज़ेब इंजीनियर साहब और इंस्पेक्टर अल्तमश, इनकी निगरानी में हंगामी बुनियादों पर हमारा ये मॉडल रेडी सरकार मंजूर करवाया और इसको पाया तकमील तक पहुंचाया। ओके, आज अल्हम्दुलिल्लाह तमाम रेडियां इधर मौजूद हैं, लोग खरीदारी कर रहे हैं, अवाम भी बहुत खुश है और ताजर बरादरी भी बहुत खुश है। तो इसमें गरीब अवाम नहायत खुश है कि बहुत ज्यादा खुश है? बहुत ज्यादा इसलिए खुश है कि इन रेडी बानों से हमने रिक्वेस्ट की है कि आपने इधर डीसी रेट पे आवाज न्यूज, हर लम्हा बाखबर। हमारे चैनल आवाज न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस का आपको बर वक्त नोटिफिकेशन मौसूल हो सके। हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करना मत भूलिए।